आदाब नाजरीन, सैयारा न्यूज टीवी से मैं सैयद अफरोज। आइए नजर डालते हैं कुछ अहम खबरों। डायरेक्टर शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस जनाब मोहम्मद अब्दुल खदीर और मोतमद उमूमी तामीर मिल्लत जनाब मोहम्मद उमर अहमद शफीक ने कहा कि कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत के ज़ेर एहतमाम और शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के एकेडमिक ताउन से मौलाली में मदरसा प्लस का आगाज़ किया जा रहा है, जिसमें 13 से 22 साल के उम्र के ऐसे बच्चे जो दीनी तालीम खासकर हिफ्ज़ कुरान मजीद और आलमियत के कोर्स से फ़राग़त के बाद इसरी उलूम से महरूम हो रहे हों, उनके लिए मदरसा प्लस में क़याम व ताम के साथ माहिर असातिज़ा की निगरानी में इनको तालीम दी जाएगी। इसके अलावा ड्रॉप आउट या नाख्वानदा बच्चों को जो भी स्कूल में दाखिला नहीं लिया हो, इन्हें भी क़याम व ताम के साथ इसरी तालीम के ज़रिए रहनुमाई की जाएगी और यहाँ दीनी तालीम का भी ख़ुसूसी इंतज़ाम किया जाएगा। उन्होंने बताया कि यहाँ तालीम के साथ ताम का भी मुफ्त इंतज़ाम रहेगा। इसके अलावा ऐसे माँ बाप जो साहिब सरवत हो और वह अपने बच्चों को दाखिले के साथ उनकी फ़ीस देना चाहते हैं तो इनसे फ़ीस ली जाएगी। जनाब अब्दुल खदीर और जनाब मोहम्मद उमर अहमद शफीक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बताया कि कुल हिंद मजलिस तामीर मिल्लत दीनी तालीम हासिल करते हुए हिफ्ज़ कुरान की तकमील के साथ इल्मियत के कोर्स से फ़ारिग होने वाले उलमाए कराम के लिए इसरी तालीम की फराहमी का इंतज़ाम करने की गर्ज से मदरसा प्लस का आगाज़ करने का फ़ैसला किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज मजलिस ऑल इंडिया मजलिस तामीर मिल्लत के ज़ेर एहतमाम मौलाली मस्जिद आलमगीर में एक नई शाख मदरसा प्लस की क़ाइम होने जा रही है। उसका इफ्तिताह है। मदरसा प्लस में मदरसे से फ़ारिग बच्चे, मदरसे के ड्रॉप आउट बच्चे और उसके अलावा जनरल स्टूडेंट्स जो कभी स्कूल नहीं गए थे, स्कूल के ड्रॉप आउट हैं, ऐसे स्टूडेंट्स को वहाँ पर रहने खाने का इंतज़ाम मजलिस तामीर मिल्लत के ज़रिए हो रहा है और ये हमारी 53rd ब्रांच है। मुल्क भर में 52 ब्रांचेस अल्हम्दुलिल्लाह ये काम कर रहे हैं और 2000 से ज़ायद हुफ़ाज़ और ड्रॉप आउट इससे मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। मंसूबा यह है कि मदारिस रहने खाने का इंतज़ाम करें, ज़ाहिर है अवामी ताउन से होता है और शाहीन ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन अवामी ताउन से वहाँ पे टीचर का इंतज़ाम करते हैं और टीचर की ट्रेनिंग देते हैं और शाहीन का एक जो खुसूसी प्रोग्राम है AICU एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट, यानी हमको ड्रॉप आउट बच्चों को वापस मदरसा स्कूल से जोड़ने का 15 साल जो तजुर्बा है, निहायत ही कामयाब तजुर्बा है, उसको वहाँ पर इम्प्लीमेंट करते हैं। या नाइस उर्दू मीडियम के ज़रिए उनको सिर्फ 18 महीने में 10th पास कराया जाता है और इसको हम आम करना चाह रहे हैं। हर बड़े मदरसे में जहाँ कहीं गुंजाइश है, थोड़ी जगह खाली है, रिहाइश के लिए हॉस्टल के लिए जगह खाली है, तो वहाँ के मुंतज़िमीन से हम रिक्वेस्ट करके ये शोबा मदरसा प्लस का शोबा शुरू करा रहे हैं और इसको प्रमोट करना चाहते हैं। वो ऐसे बच्चे जो कभी ज़िंदगी में स्कूल नहीं गए थे, उनको 3 महीने के अंदर अंदर 10th में बैठने समझने के काबिल करते हैं। इस तरीक़े को हम स्कूल्स में भी क़ाइम करना चाहते हैं। ये डिपार्टमेंट, स्पेशल डिपार्टमेंट जो शाहीन के 35 साल के तजुर्बे की बुनियाद पे जो बना है, एकेडमिक इंटेंसिव केयर यूनिट AICU एकेडमिक ICU, इसको हम स्कूल्स में क़ाइम करने में मदद देना चाहते हैं और स्कूल्स को ट्यूशन फ्री बनाना चाहते हैं। स्टूडेंट्स छोटी क्लास से ऊपर बढ़ते हैं, 8th 9th तक पहुंच जाते हैं और उनको मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस नहीं आते, तो उनकी मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस को ठीक करने के लिए AICU काम करता है और AICU का तरीक़ाकार ये होता है कि एक टीचर और 6 बच्चे होते हैं। जनरल क्लास में से कमज़ोर बच्चों को लाया जाता है AICU में, वहाँ पे उनकी रियाजी और ज़ुबानों को मैथमेटिक्स और लैंग्वेजेस को ठीक करके वापस क्लास में भेजते हैं। इस तरह से बच्चे ड्रॉप आउट होने से बच जाते हैं। लोगों का कहना होता है कि गुर्बत की वजह से ड्रॉप आउट होते हैं, मैं इसको नहीं मानता, 35 साल से इस बात का इनकार करता हूँ। गुर्बत की वजह से भी ड्रॉप आउट होते हैं, वो बहुत कम तादाद में 10, 15, 20% गुर्बत की वजह से होते हैं। सब्जेक्ट की कमज़ोरी की वजह से ड्रॉप आउट होने वालों की तादाद ज़्यादा है। हमारे शहरों में ख़ास तौर पे हैदराबाद
پرانے شہر میں ایسے بوائز بہت زیادہ بوائز ہیں جو ڈراپ آؤٹ ہو گئے ہیں، سبجیکٹ میں انٹرسٹ نہیں لے رہے ہیں، ان کو طاقتور بنانے کی ذمہ داری ہماری ہے۔ ہم پورے شہریان حیدرآباد اور علاقے کے اطراف کے اضلاع کے ذمہ داروں سے، فکر مند حضرات سے، علماء اکرام سے، مساجد کے ذمہ داروں سے گزارش کرتے ہیں کہ ایسے اسٹوڈنٹس کی نشاندہی کریں اور ہم تک پہنچائیں۔ شاہین کے برانچز حیدرآباد میں جہاں کہیں بھی ہیں وہاں پر بچوں کو پہنچائیں، تعمیر ملت کی دفتر کو پہنچائیں۔ ہم ان کے رہنے کھانے کا پورا تعلیم اور معیاری تعلیم کے ساتھ ان کی خدمت کریں گے اور ان کو 11th میں ایڈمیشن کے قابل بنا کر بھیجیں گے۔ اس میں گیپ میں 3-4 سال 2 سال کا اگر کوئی گیپ رہتا ہے تو پوری زندگی اسکول نہیں گیا، فرسٹ اسٹینڈ میں جا کے واپس آ گیا تھا، پھر نہیں گیا کبھی۔ ایسے بچوں کو لے کر ہم ان کی خدمت کر کے ہم زیادہ خوش ہونا چاہتے ہیں، اس کا ہمارے پاس تجربہ ہے۔ ابھی بیدر میں 700 سے زائد ایسے بچے ملک بھر کے ہیں جو بدل رہے ہیں۔ عام طور پہ ایک فیشن ہے، 9th میں بچوں کو نکال دیتے ہیں، سو کالڈ انٹرنیشنل اسکول، ریپیوٹیڈ اسکول ہیں، 9th میں نکال دیتے ہیں۔ ہم کبھی کسی بچے کو اس کی تعلیمی معیار کی وجہ سے انکار نہیں کرے، بلکہ بچہ کبھی زندگی میں پین کا استعمال نہیں کیا ہے، وہ ہمارے لیے زیادہ قیمتی ہے، زیادہ اہم ہے، اس کو ہم زیادہ خوشی سے لیتے ہیں۔ اور ایسے بچوں کے لیے پورے ملک بھر میں برانچز شروع ہو رہے ہیں اور کوئی بچہ بھی نہ چھوٹے، اس کی ہماری خواہش ہے۔ پروسیجر صرف یہ ہے کہ اب جیسا حیدرآباد کے لوگ ہیں تو ہمارے برانچز حیدرآباد میں ہیں، شاہین کے اکیڈمیز ہیں، جونیئر کالج ہیں، وہاں پہنچیں یا تعمیر ملت کے دفتر پہ بچے کے ساتھ پہنچیں، نام لکھا دیں، انشاءاللہ بچے کو امیڈیٹ ایڈمیشن لیا جائے گا۔ مولالی میں کرائیں گے، پھر معین آباد میں بھی ہے اور بھی ایسے سینٹر ہیں۔ سلاخ پور میں ایک سینٹر گزشتہ 8 مہینے سے چل رہا ہے۔ ہماری ویب سائٹ madrasa+.org پہ وزٹ کیجئے، ساری تفصیلات ملیں گے۔ ملک کے تمام بڑے علماء اکرام اس کی تائید و ستائش کر رہے ہیں اور اس کو پھیلانے کے قائل ہیں۔ ہم اس کو ہر بچے تک پہنچانا چاہتے ہیں۔ ہمارا ماننا ہے نسل ہی اصل ہے، یہ نسل کو طاقتور بنائیں گے انشاءاللہ۔ کوئی ڈاکومنٹ نہیں چاہیے ہم کو، صرف NIOS میں بیٹھنے کے لیے بچے کے لیے جو ایڈمیشن لینے کے لیے جو ڈاکومنٹ ہیں اس کی ضرورت پڑتی، ظاہر ہے آدھار کارڈ ہے، فوٹو ہے، رہائش کی پروف وغیرہ ہے، یہ آسانی سے ہو جاتے ہیں۔ یہ ایڈمیشن کے بعد بھی اس پروسیس کو مکمل کیا جا سکتا ہے، ایڈمیشن کے وقت بھی یہ سبمٹ کر سکتے ہیں۔ یہ ساری تفصیلات ہمارے سینٹرز پہ تمام لوگوں کو ملیں گے اور ہماری ویب سائٹ پہ اور بھی اور اس سے زائد اس کے تفصیلات مل سکتے ہیں۔ السلام علیکم۔ جیسا ہمارے معزز عبدالخدیر صاحب نے، جو شاہین گروپ آف انسٹیٹیوشنس کے چیئرمین ہیں، انہوں نے مدرسہ پلس کے تمام تفصیلات آپ کے سامنے رکھی۔ اسی طرح سے کھلی میں سامنے آپ واقف ہے کہ حیدرآباد کی آپ کی اپنی جماعت ہے اور پچھلے 75 سال سے یہ کام کر رہی ہے اور 75 سال سے ایجوکیشن میں بچوں کو اسکالرشپ دینا وغیرہ کا کام تو جاری تھا۔ ان مولالی میں کافی عرصے سے ایک مدرسہ چلتا تھا، لیکن لاک ڈاؤن میں وہ مدرسہ بند ہو گیا تھا۔ پھر خدیر صاحب کے مشورے پہ ہمارے صدر محترم نے وہاں پھر مدرسہ پلیس کے عنوان سے اسکول قائم کرنے کا آغاز کیا ہے، انشاءاللہ جس کا افتتاح آج ہے۔ یہ بڑی خوشی اور خوشائند بات ہے اور بڑی مسرت کی بات ہے کہ ایسے بچوں کے لیے جو بالکل کبھی پڑھے ہی نہیں، اسکول کو نہیں گئے یا اسکول کو جاتے ہوئے 5ویں 6ویں تک چھوڑ دیا، کوئی آٹو چلاتے تھے، رکشہ چلاتے تھے، کوئی بھی ایسا کرتے تھے، ایسے بچوں کے لیے بھی یہ بڑی سہولت کی چیز ہے۔ کیونکہ پہلی بار ایسا ہو رہا ہوگا کہ شاہین والوں نے کوشش کی اور اس کو کچھ کامیابی ملی، وہ بھی بتایا تھا کہ 2000 سے زیادہ بچے ایسے پڑھ رہے ہیں۔ تو حیدرآباد میں پہلی مرتبہ موقع ہے کہ اس طرح سے شاہین والوں کے ساتھ میں اسکول شروع کیا ہے اور جس میں ابھی میں نے بتایا کہ 1 پیسہ اس میں نہیں لیا جائے گا، نہ بچوں کو کھانے کے، اور انشاءاللہ 3 اسٹار کا کھانا دیا جائے گا، رہنے کے لیے شاندار فیسلٹیز انشاءاللہ بچوں کو مہیا کی جائے گی، جو 4.5 اصل میں اس کا افتتاح ہے مولالی میں۔ تو بات یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ بچے اس سے استفادہ حاصل کریں، ان کے ماں باپ کو اس طرف راغب کریں، کیونکہ یہ ان کے لیے گولڈن چانس ہے۔ میں اس سے پہلے بھی گیا تھا ادھر، تو وہاں دیکھا کہ کئی ایسے بچے جو کبھی پڑھے نہیں تھے، حافظ کا کورس کیا، عالم کا کہ ان کو انگلش میتھس کا کوئی تعلق نہیں تھا، ایسے بچے بھی MBBS کریں۔ یہ الحمدللہ یہ بڑی ان کی خدمت ہے۔ تو اس سلسلے میں ہم حیدرآباد میں شروع کر رہے ہیں اور اس کا مقصد یہی ہے کہ تعلیم ملت کا، کہ قوم کو ملت کو تعلیم میں آگے کیا جائے۔ خلیل اللہ حسنی صاحب آپ جانتے ہیں کہ انوار ان کی پرنسپل تھے جو تعلیم ملت کے بانی تھے، انہی کی کوششوں پہ پھر سے شیکار کالج قائم کیا گیا
اور उन्हीं की कोशिश से अनवार जो जूनियर कॉलेज था डिग्री कॉलेज के में वो उन्होंने खलील हसन साहब ने बनाया, उन्हीं की कोशिशों से ये तामीरत कायम की और तामीरत पूरे हिंदुस्तान में काम करिए। इंशाल्लाह यहाँ का अगर एक्सपीरियंस ठीक रहा तो इसके साथ साथ इंशाल्लाह ताला राजस्थान वगैरह में भी हम इंशाल्लाह शाहीन वालों के साथ काम करेंगे, क्योंकि राजस्थान में भी हम एक मदरसे की बुनियाद रखें। वहाँ मौजूदा सिचुएशन में इर्तिदाद का काम हो रहा है, बहुत सारे मसाइल है और इतनी जहालत है राजस्थान मध्य प्रदेश में कि जिसका मैं बता नहीं सकता। तामीरत वहाँ काम करती है। इंशाल्लाह अगर ये हमारा कामयाब रहा तो इंशाल्लाह ताला इससे हटकर राजस्थान में भी, मध्य प्रदेश में भी, उत्तर प्रदेश में भी, दीगर मुकामात पे भी इंशाल्लाह ताला शाहीन के साथ इस किस्म का काम किया जाएगा। 9182 34318 और 8919871836 988506876 ये 3 नंबर है। और एक टोल फ्री नंबर है मेन जो ब्रांच है बिदर की वहाँ का 9620035840। तो जैसा कि आपने देखा नाजरीन, क्या हो रहा है देश और दुनिया में। इसी तरह के लेटेस्ट न्यूज़ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए और हमें दीजिए इजाज़त।